नाजरीन मोहतरम अस्सलामु अलैकुम। एपिसोड के शुरू में दिखाया जाता है कि ओरहान के रुखसत होते ही शाहिनशाह कहता है, आप चुप हैं सिर्फ इसलिए कि वो आपका भाई है, मगर वो रास्ता ठीक नहीं चल रहा। क्या आपको ये दिखाई नहीं दे रहा? अलाउद्दीन तपकर जवाब देता है, शाहिनशाह तुम हद पार कर रहे हो। इस पर आउची कहता है, हद तो आपके ओरहान साहिब नहीं तोड़ी है। बोरान फौरन बोल उठता है, आउची साहब बस करो, अपनी जगह संभालो। जिस अंदाज में तुम बात कर रहे हो वो तुम्हारे दायरे में नहीं आता, होशियार रहो। आउची कहता है, बोरान साहब, लेकिन अलाउद्दीन सख्त लहजे में कह देता है, खामोश, बस बहुत हो चुका। बोरान साहब और जरकूती साहब, आप दोनों लश्करगाह में पूरी ताकत के साथ शाहिनशाह साहिब का साथ देंगे। ये फैसला सुनते ही दोनों के चेहरों पर गुस्सा साफ झलकता है। अलाउद्दीन आखिर में कहता है, अब तुम्हारा सालार यही है, ये मेरा हुक्म है। फौज जल्द अज जल्द हमले की तैयारी मुकम्मल करे। और नाजरीन किराम, अगर आप अभी तक हमारी वीडियो देख रहे हैं तो बराह करम इसे लाइक ज़रूर करें और क्रूलिश इनसाइट चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें ताकि नई वीडियोज़ आप तक वक्त पर पहुंचती रहें। बाहर दूसरी तरफ ओरहान के साथी घोड़ों के पास मौजूद होते हैं। कारा खलील बालाबान की तरफ देखकर पूछता है, सब ठीक है ना? बालाबान जवाब देता है, सरदारी कोई आसान काम नहीं, मुसलसल जिम्मेदारियां, मेरे बस की बात नहीं लगती। कारा खलील कहता है, सरदार बनने के लिए अक्ल और बर्दाश्त चाहिए। सियासत बर्दाश्त मांगती है, तलवार की तरह जबान नहीं चलती। बालाबान कहता है, भाई मैं तो साफ बात करने वाला आदमी हूँ। लोग बहुत कुछ बर्दाश्त कर जाते हैं, मगर मैं सिर्फ लड़ने जानता हूँ। कारा खलील हंसते हुए कहता है, अच्छा है, वरना 2 दिन में सरदारों से लड़ पड़ते। इसी दौरान दरसून एक खिली घोड़े पर रखता हुआ आता है। कारा खलील उसे देखकर कहता है, सुना है तुम घोड़ों के माहिर हो। दरसून मुस्कुराकर जवाब देता है, जी हाँ, कुछ ऐसा ही है, मैं घोड़ों की तबीयत समझ लेता हूँ। कारा खलील कहता है, बालाबान को इस बारे में कुछ न बताना, वरना ये दीवाना कहीं घोड़ों का भी बेड़ा गर्क कर दे। इन्हीं बातों में ओरहान वहां पहुंचता है और कहता है, एक बार फिर काम हमारे सर आया है। जरगा तो बोरसा की फिक्र में है, मगर मेरी सोच उस्मान साहब और बहन फातिमा की तरफ है। क्या तुम सब एक बार फिर मेरे साथ लड़ने के लिए तैयार हो? सिपाही फौरन जवाब देते हैं, आखिर तक साथ हैं हजूर। ओरहान कहता है, शुक्रिया, हमारा सफ़र तवील है और लड़ाई सर पर खड़ी है। ये कहकर सब घोड़ों पर सवार होते हैं और कबीले से रवाना हो जाते हैं। उधर सुबह सवेरे फातिमा दरिया से पानी भर रही होती है। फ्लेवियस भेस बदलकर खामोशी से उसे देख रहा होता है। एक औरत आती है और पूछती है, फातिमा खातून कोई हुक्म? फातिमा कहती है, घोड़ों को पानी पिला दो और फिर इन्हें आराम करने दो। खातून चली जाती है। फातिमा हाथ खुश्क कर रही होती है कि अचानक फ्लेवियस उसके करीब आ जाता है और कहता है, तुम्हारे इन प्यारे हाथों को क्या हुआ है? फातिमा फौरन खंजर निकालकर उसके गले पर रख देती है, यही हाथ थप्पड़ भी मार सकते हैं, बताओ कौन हो? फ्लेवियस कहता है, एक मामूली ताजिर हूं, घोड़े को पानी पिलाने आया था, पानी की खुशबू ने मुझे भी खींच लिया। फातिमा पूछती है, कहाँ से आए हो, मकसद क्या है? फ्लेवियस कहता है, अगर मुझे मार ही देना है तो कम से कम अपना नाम तो बता दो कि मुझे किस परी ने मारा। फातिमा सख्त लहजे में दोबारा कहती है, मैंने पूछा कहाँ से आए हो? फ्लेवियस झूठ घड़ते हुए कहता है, कई कबीले से आया हूं, कपड़े बेचने की कोशिश की, मगर जंग की वजह से कुछ हाथ न आया। फातिमा फौरन पूछती है, अगर काई से आए हो तो बताओ वहां क्या हो रहा है? फ्लेवियस कहता है, अगर खंजर हटा दो तो बता दूं। फातिमा कहती है, बोलते रहो। फ्लेवियस कहता है, बड़ी गड़बड़ है, उस्मान साहब ने ओरहान की जगह शाहीन शाह को बिठा दिया है, और जब मैं निकला तो उस्मान साहब की हालत अच्छी नहीं थी, कहते हैं बहुत खतरे में है। ये सुनते ही फातिमा बेचैन होकर कहती है, क्या? फ्लेवियस मजीद कहता है, अल्लाह उस्मान साहब को सलामत रखे। फातिमा खंजर मजीद सख्ती से उसकी गर्दन पर रखते हुए बोलती है, मैं तुम्हें मार कर जंगल में फेंक दूंगी, सच बताओ मेरे बाबा को क्या हुआ है? फ्लेवियस मजलूम बनकर पूछता है, तो क्या तुम उस्मान साहब की बेटी हो? फातिमा गुस्से से कहती है, जो पूछा है वो बताओ, मेरे बाबा को क्या हुआ है? उसी लम्हे उसकी मुहाफिज खवातीन वहां आ पहुंचती हैं, मगर फातिमा हाथ उठाकर उन्हें रुकने का इशारा देती है। फ्लावियस फौरन खंजर छुपा लेता है और नर्म लहजे में कहता है, ये बीमार नहीं, बस गशी तारी हुई है। वो पानी की मशकीज़ा आगे बढ़ाते हुए मजीद कहता है, मेरा नाम अकचूरा है, दरगुजर फरमाएं। फातिमा उसे नज़रअंदाज करती है और आगे बढ़ जाती है। उसके जाते ही फ्लावियस के साथी झाड़ियों के पीछे से निकल आते हैं। वो हुक्म देता है,
چاودار کو پیغام دو، قافلہ روانہ ہونے سے پہلے وار کریں اور اس لڑکی کو مجھے زندہ چاہیے۔ ادھر اورحان جنگل میں اپنی ٹکڑی کے ساتھ تیزی سے آگے بڑھ رہا ہوتا ہے اور کہتا ہے، یہ نشانات ہماری بہنوں کے گھوڑوں کے ہی ہیں، مگر ان کے پیچھے کوئی اور بھی لگا ہے۔ ہم راستہ بدل کر جنگل سے ہی جائیں گے۔ سب سپاہی گھوڑے ایڑی لگا کر دوڑا دیتے ہیں۔ ادھر فاطمہ اور اس کے ساتھ موجود خاتون قافلے تک پہنچتی ہیں۔ چند لمحوں بعد یغید سپاہیوں کے ساتھ وہاں پہنچتا ہے۔ فاطمہ پوچھتی ہے، یغید صاحب، سب خیریت؟ یغید کہتا ہے، مجھے والد صاحب نے قافلے کی حفاظت کے لیے بھیجا ہے۔ فاطمہ رنجیدہ لہجے میں پوچھتی ہے، میرے بھائی سے سرداری واپس لے لینے کے بعد میرے والد کے پاس یہی رہ گیا ہے، میرے والد کی حالت کیسی ہے؟ یغید گھوڑے سے اتر کر افسوس سے کہتا ہے، بری خبریں بہت تیزی سے پھیلتی ہیں۔ عثمان صاحب کی طبیعت بہت خراب ہے۔ پاس ہی جھاڑیوں میں فلاویوس چھپ کر سب کچھ سن رہا ہوتا ہے۔ اچانک گھنے درختوں کے پیچھے سے دشمن تیر کی بارش شروع کر دیتے ہیں۔ سپاہی ایک ایک کر کے زخمی ہو جاتے ہیں۔ فاطمہ چیخ کر کہتی ہے، دشمن نے حملہ کر دیا، سب اپنی جگہ مضبوط رکھو۔ شدید لڑائی چھڑ جاتی ہے۔ سپاہی گرتے جاتے ہیں مگر ہمت نہیں ہارتے۔ یغید بھرپور انداز میں لڑتا ہے مگر ایک دشمن اس کے پیٹ میں تلوار اتار دیتا ہے۔ وہ 2 حملہ آوروں کو مار کر زمین پر گر پڑتا ہے۔ فاطمہ دشمنوں کو پچھاڑتے ہوئی یغید تک پہنچتی ہے اور کہتی ہے، ہم پیچھے ہٹ رہے ہیں۔ وہ یغید کو قریب کھڑے سپاہیوں کے حوالے کرتی ہے۔ فلاویوس دور سے دیکھ کر کہتا ہے، چاودار کے آدمی مضبوط نکلے۔ اب دیکھتے ہیں باقی کیا کرتے ہیں۔ ادھر قبیلے میں حلیمہ بے چین ہو کر ادھر ادھر ٹہل رہی ہوتی ہے۔ درسون گھوڑا لے کر آتا ہے اور کہتا ہے، میری بیٹی، اپنے مالک کو سلام کہو۔ گھوڑا آہستہ سے اپنا سر جھکا دیتا ہے۔ حلیمہ حیرت سے کہتی ہے، میں نے اپنی ماں اور بابا کو گھوڑوں کے ساتھ دیکھا ہے، مگر مجھے ابھی تک ایسا گھوڑا نہیں ملا جو مجھے سمجھے۔ درسون نرمی سے کہتا ہے، شاید آپ کو سمجھنے والا انسان بھی ابھی نہیں ملا۔ گھوڑے آدمیوں کی طرح ہوتے ہیں، یہ صرف ان دلوں کو مانتے ہیں جو ان جیسے ہوں۔ اسی وقت عثمان صاحب کا گھوڑا بے چین ہونے لگتا ہے۔ درسون کہتا ہے، یہ بھی اپنے مالک کا درد محسوس کر رہا ہے۔ پھر ایک سپاہی آ کر خبر دیتا ہے کہ قراسی صاحب لشکر تیار کر رہے ہیں۔ درسون سر کر کہتا ہے، میرے بھائی اور میرے والد نے فیصلہ کر لیا ہے۔ عثمان صاحب موت کے کنارے ہیں، علاؤالدین تخت پر بیٹھا ہے اور اورحان کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں۔ قائی قبیلے کے دلوں میں طوفان اٹھ رہا ہے، وقت آ گیا ہے۔ جنگل کی سمت اورحان اچانک فاطمہ اور یغید کی چیخ و پکار سنتا ہے اور فوراً گھوڑا موڑ کر اسی جانب دوڑ پڑتا ہے۔ پیچھے چاودار کے سپاہی مسلسل لاشیں چھوڑتے ہوئے ان کا پیچھا کر رہے ہوتے ہیں۔ ادھر قبیلے میں نیلوفر اور ملہون خاتون عثمان صاحب کے بستر کے پاس بیٹھی پریشان ہے۔ ملہون خاتون گہرا سانس لے کر کہتی ہیں، اگر حالات یوں ہی رہے تو دشمن اپنی چال پوری کر لے گا۔ نیلوفر پر امید ہو کر کہتی ہے، اورحان ان کے منصوبے کو بکھیر دے گا۔ اسی وقت علاؤالدین اندر آتا ہے اور سخت لہجے میں کہتا ہے، یہ حالت زیادہ دیر نہیں سنبھل سکتی، میں ان کے زخموں کا خراب خون نکالوں گا، سب لوگ باہر جائیں۔ ملہون خاتون کے چہرے پر دکھ اور بے بسی صاف نظر آتی ہے۔ اتنے میں دیدار آتی ہے اور کہتی ہے، علاؤالدین ایک ساتھ سلطنت بھی چلا رہا ہے اور بابا کی دیکھ بھال بھی۔ نیلوفر بھڑک اٹھتی ہے، جدی کون؟ صاف صاف نام لو۔ بات بڑھنے لگتی ہے تو ملہون خاتون غصے میں کہتی ہیں، عثمان صاحب زندگی اور موت کے بیچ لڑ رہے ہیں اور تم لوگ اس وقت ایسی بحث کر رہے ہو۔ پھر وہ سخت لہجے میں کہتی ہیں، اپنی زبانوں کو قابو میں رکھو، قائیوں کی بھلائی میرے بیٹوں کے اتفاق میں ہے، اگر ان میں سے کوئی غلط راہ کر چلا تو میں اسے برداشت نہیں کروں گی۔ اور ناظرین، اسی کے ساتھ آج کی قسط یہاں ختم ہوتی ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنے کے ساتھ گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تب تک اپنے اور اپنے پیاروں کا خوب خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔